बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि डीआईजी ऑपरेशंस ने 21 थानों के एसएचओ तब्दील कर दिए हैं। तबादले सीसीपीओ की मंजूरी के बाद किए गए हैं। सब इंस्पेक्टर नईम राव मुस्तफाबाद ऑपरेशन से गालिब मार्केट तब्दील कर दिए गए हैं। कौन कौन से मजीद नाम शामिल है, इरफान मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद डिटेल्स लेते हैं। इरफान मलिक बताइएगा। जी बिल्कुल, आपको बताएंगे डॉक्टर राजा आबिद की जानिब से एक नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है, जिसके मुताबिक 21 पुलिस स्टेशन के एसएचओ तब्दील किए गए, जबकि 15 पुलिस स्टेशन के एसएचओ को नाकस कारकर्दगी की बिना के ऊपर ओहदे से हटा दिया गया। इसमें आपको बताएं कि पहले जो एसएचओ तैनात किए जा रहे थे, ये एक कमेटी जो सीसीपीओ लाहौर ने बनाई थी उसकी मंजूरी के बाद इनको तैनात किया जाता था, और इसी तरह अब भी सीसीपीओ की मंजूरी के बाद कमेटी ने उनके इंटरव्यूज किए और सीसीपीओ ने इनकी मंजूरी दी, जिसके बाद ये जो ऑपरेशन ने अहकाम जारी किए। इसमें आपको बताएं जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मुताबिक सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नईब को मुस्तफाबाद से गालिब मार्केट, इंस्पेक्टर इमरान खान को गालिब मार्केट से सुंदर, इंस्पेक्टर सैफुल्लाह पुलिस लाइन से इनको मुस्तफाबाद एसएचओ तैनात किया गया है, जबकि मोहम्मद जावेद यूनुस को पुलिस लाइन से एसएचओ हरबंसपुरा, इंस्पेक्टर आफ्ताब को पुलिस लाइन से मनावा, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद साजिद को एसएचओ हडियारा, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अली को शादरा टाउन, रेहान जिया जो है इनको मिस्त्री शाह एसएचओ तैनात किया गया है, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद रियाज को रावी रोड, सब इंस्पेक्टर दिलावर अली को गुलशन इकबाल, सब इंस्पेक्टर कमर अब्बास बरकी से इनका तबादला करके इनको नवाब टाउन रिपोर्ट करने के अहकाम दिए हैं। इसी तरह सब इंस्पेक्टर वकास अशरफ जो है इनको एसएचओ बरकी तैनात किया गया है, सब इंस्पेक्टर जुबैर अहमद को नवाकोट, सब इंस्पेक्टर काशिफ यूसुफ को कायद इंडस्ट्रियल एरिया और सब इंस्पेक्टर मोहम्मद आमिर अंजुम जो है इनको मांगा मंडी तैनात किया गया है, जबकि 15 एसएचओ ऐसे थे जिनकी कारकर्दगी नाकिस थी, और इसी कमेटी ने जब इनकी वैल्यूएशन की माहाना बुनियादों के ऊपर इनकी कारकर्दगी की तो उसमें इनकी कारकर्दगी इंतहाई पुअर थी, जिसके ऊपर इनको थानों से तब्दील करके इनको पुलिस लाइन रिपोर्ट करने के अहकाम दिए हैं, जिनमें एसएचओ सुंदर हैं, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अकमल खालिद थे इनको तब्दील किया, इनको क्लोज किया गया है, सब इंस्पेक्टर नासिर हमीद हैं ये हरबंसपुरा में तैनात थे, इनको पुलिस लाइन भिजवाया गया है, मोहम्मद शाहिद हुसैन जो है ये सब इंस्पेक्टर मनावा थे, एसएचओ मनावा थे, इनको पुलिस लाइन रिपोर्ट करने के अहकाम दिए गए। तैमूर मलिक जो है हडियारा में थे, इनका भी तबादला करके इनको पुलिस लाइन भिजवाया गया है। मोहम्मद अशफाक अहमद जो शादरा टाउन में तैनात थे, इनको भी नाकस कारकर्दगी की बुनियाद पर जनरल ड्यूटी के ऊपर तैनात किया गया है। इंस्पेक्टर अख्तर अली समेत ये 15 पुलिस इंस्पेक्टर्स हैं या सब इंस्पेक्टर जो एसएचओ लगे हुए थे, इनको ओहदों से हटाकर इनको पुलिस लाइन रिपोर्ट करने के अहकाम दिए गए हैं। ठीक है, इरफान मलिक हमारे साथ। कि लाहौर में बादलों के डेरे हैं, बारिश की धुआंधार इनिंग्स शहर के गली कूचे धो डाले, शहर की अहम शाहराहों पर पानी जमा हो गया, ट्रैफिक की रवानी भी बुरी तरह मुतासिर है, निज़ाम जिंदगी मफलूज होने लगा है। लक्ष्मी चौक में सबसे ज्यादा 36 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। ताज़ा तरीन इस वक्त बारिश की क्या सूरत हाल है शहर में, उस्मान खादिम कंबो हमारे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। उस्मान बताइएगा। 48 घंटे से लाहौर शहर पे बादलों का राज है, जिसके बायस वक्फे वक्फे से कहीं मूसलाधार और कहीं हल्की बारिश भी जारी है। जिन इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई है वहाँ पे निशेबी इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब आ चुके हैं, जिसके बायस शहरियों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा जो बिजली की सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब रही। काफ़ी जगह ऐसी हैं शहर की जहाँ पर दिन के औकात में कई घंटे तक बिजली गायब रही। अब भी शहर के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पर बिजली मौजूद नहीं है, किसी जगह पर इंतज़ामिया नहीं पहुँच सकी और किसी जगह पर टेक्निकल फॉल्ट की वजह से बिजली की जो फ्राहमी है वो मुतासिर रही। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि अगले 24 घंटे जो है उनमें भी मजीद बारिश जो है वो मुतवक्के है। बारिश का सिलसिला ऐसे ही जारी रहेगा। जो साइकिल है बारिशों का वो इस वक्त शहर की फिजा में मौजूद है। अलबत्ता बारिश की वजह से जो दर्जा हरारत है वो मजीद कम हो गया है। इस वक्त शहर का दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड है। महकमा मौसमियात का ये कहना है कि रात के वक्त जब जैसे जैसे रात गुजरती जाएगी दर्जा हरारत कम होता जाएगा और कम से कम दर्जा हरारत लाहौर का जो है एक्सपेक्टेड 7 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसके अलावा बारिश जब से शुरू हुई है उसके बाद से शहर की फिजा जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो गई है। आलूदगी काफ़ी कम हो गई है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 163 पर आ चुका है, जो कि 300 से भी ऊपर था बारिश से पहले। इस वजह से फिजा काफ़ी हद तक जो है वो सेहत के लिए बेहतर हो गई है। जी तो उस्मान, क्या बताया जा रहा है महकमा मौसमियात की जानिब से, कब तक बारिश का ये सिलसिला जारी रहेगा?
جی اگلے 24 گھنٹے جو ہیں ان کے اندر پیشن گوئی کی گئی ہے کہ بارشوں کا یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا. شہر کے اندر کہیں موسلادھار اور کہیں ہلکی بارش ہوگی. 24 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ سورج نکلے گا اور بارش جو ہے وہ نہیں ہوگی, لیکن اگلا ایک ہفتہ مسلسل مختلف دنوں میں مختلف اوقات میں بارش جو ہے وہ ہو سکتی ہے. کسی جگہ پہ موسلادھار گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور کسی جگہ پہ ہلکی بارش ہوگی. اگلے 24 گھنٹے تک شہر کے اندر جو ہے وہ بارش کا سلسلہ اسی طرح سے جاری رہے گا. اگلے 24 گھنٹوں تک بارش کا سلسلہ اسی طرح سے جاری رہے گا. محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی یہی بتایا جا رہا ہے. بہت شکریہ عثمان کمبو, ہمارے ساتھ ہی رہی گا. لاہور میں بادلوں کے ڈیرے ہیں, دھواں دھار اننگز, شہر کے گلی کوچے دھو ڈالے. شہر کی اہم شاہراہوں پر پانی جمع ہو چکا ہے. جہاں پر ایک طرف بارش رحمت ہے, دوسری جانب بارش زحمت بن چکی ہے. ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہے, لوگ خاصے پریشان ہیں, نظام زندگی مفلوج ہونے لگا ہے. بارش نے جنرل ہسپتال کی خستہ حالی کا پول کھول دیا. بارشی پانی میں جنرل ہسپتال کے آپریشن تھیٹر میں داخل گائنی اور سرجیکل آپریشن تھیٹرز کی چھتیں ٹپکنے لگیں. درجنوں سرجریز التوا کا شکار ہو گئیں. آپریشن تھیٹرز اور بلڈ بینک کے باہر بھی پانی جمع ہو گیا. ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے نکاسی آب کے لیے تاحال انتظامات نہیں کیے جا سکے. بارش نے جنرل ہسپتال کی خستہ حالی کا پول کھول دیا. بارشی پانی میں جنرل ہسپتال کے آپریشن تھیٹر میں داخل گائنی اور سرجیکل آپریشن تھیٹرز کی چھتیں ٹپکنے لگیں. درجنوں سرجریز التوا کا شکار ہیں. آپریشن تھیٹرز اور بلڈ بینک کے باہر بھی پانی جمع ہو چکا ہے. ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے نکاسی آب کے لیے تاحال انتظامات نہیں کیے جا سکے. تو بارش نے جنرل ہسپتال کی خستہ حالی کا پول کھول دیا ہے. مناظر آپ کی سکرینز پر ہیں. کیا صورتحال ہے اس وقت جنرل ہسپتال کی؟ بارشی پانی میں جنرل ہسپتال کے آپریشن تھیٹر یہ داخل ہو گیا. بارشی پانی گائنی اور سرجیکل آپریشن تھیٹرز کی چھتیں ٹپک رہی ہیں اور درجنوں سرجریز اس وقت التوا کا شکار ہیں. آپریشن تھیٹرز اور بلڈ بینک کے باہر کی بات کی جائے تو یہاں پر بھی پانی جمع ہے. ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے نکاسی آب کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے جا سکے. انتظامیہ مکمل طور پر سوئی ہوئی ہے, کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. موج مستی ختم. موسم سرما کی تعطیلات کے بعد اسکول کھل گئے. موسلادھار بارش کے باعث طالب علموں کی حاضری انتہائی کم رہی. بچے سردی میں ٹھٹھرتے رہے. نصابی سرگرمیاں بھی معطل رہیں. اسکولوں میں موسم سرما کی چھٹیوں کا بالآخر اختتام ہو گیا. تاہم 99% اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیوں کا باقاعدہ آغاز نہ ہو سکا. طالب علموں کا کہنا ہے کہ بارش کے سبب بہت سے اسٹوڈنٹ اسکول نہیں پہنچ سکے. موسمی حالات کے پیش نظر حکومت کو چھٹیاں مزید ایک ہفتہ بڑھا دینی چاہیے تھیں. اسکول میں بارش ہوئی, اس وجہ سے ہم اسکول نہیں آ سکتے. سارے بچے واپس چلے گئے ہیں بارش کی وجہ سے, اور ہم بھی بہت مشکل سے آئے ہیں گیلے ہو کے. چھٹیاں دیتی چاہیے کہ اگلے ہفتے بھی بچے پورے آئیں. کچھ بچے جو آئے ہوئے ہیں ان کی کوئی پڑھائی نہیں ہوئی. اسکول کھلنے کے بعد اساتذہ کا کہنا ہے کہ بارش کی وجہ سے معمولات زندگی متاثر ہیں. پیر یا منگل سے بچوں کی تعداد 100% ہو جائے گی. اصل میں آج یہ پہلا دن تھا, تو ایک تو بارش کا موسم تھا, موسم خراب ہو گیا تھا, تو بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ کل ہفتے اتوار پیر کی ویسے چھٹی ہے, تو منگل سے انشاءاللہ تعالیٰ حاضری جو ہے نا وہ 100% ہو جائے گی انشاءاللہ. 2 ہفتے بعد اسکول تو کھل گئے, لیکن محکمہ تعلیم کی ناقص حکمت عملی کے باعث نصابی سرگرمیاں شروع نہ ہو سکیں. والدین کا کہنا ہے کہ حکمران حقیقت پر مبنی فیصلے کرتے تو بچوں اور اساتذہ کو اتنی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑتا. کیمرامین خالد محمود کے ساتھ جنید ریاض, سٹی 42. ناقص کارکردگی پر 15 ایس ایچ اوز عہدے سے فارغ. ڈی آئی جی آپریشنز کا ایس ایچ اوز کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم. ایس ایچ او سندر سب انسپیکٹر محمد اکمل خالد کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اسی طرح ایس ایچ او ہربنس پورہ انسپیکٹر ناصر حمید کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ایس ایچ او مناوا انسپیکٹر محمد شاہد کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم. ساتھ ہی ساتھ ایس ایچ او ہڈیارہ انسپیکٹر تیمور ملک کا نام بھی اس میں شامل ہے. ایس ایچ او شاہدرہ ٹاؤن انسپیکٹر اشفاق احمد کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم. ایس ایچ او راوی روڈ انسپیکٹر اختر علی کو بھی پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ایس ایچ او گلشن اقبال انسپیکٹر محمد عرفان کا نام اور ایس ایچ او نواں کوٹ انسپیکٹر محمد رضا کا نام بھی اس میں شامل ہے. ایس ایچ او قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ انسپیکٹر اختر حسین کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ایس ایچ او مانگا منڈی انسپیکٹر عمران یوسف کو پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. انسپیکٹر کیسر عزیز اور ایس ایچ او فیکٹری ایریا انسپیکٹر رفیع اللہ کو بھی پولیس لائنز رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے.
عدت پوری کیے بغیر شادی کرنے والی خواتین سے متعلق اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ خواتین کا عدت کے بغیر شادی کا اقدام زنا کے زمرے میں نہیں آتا۔ ہائی کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے اور اس فیصلے کے مطابق عدت گزارے بغیر شادی فاسد ہو سکتی ہے۔ عدت گزارے بغیر شادی باطل قرار نہیں دی جا سکتی۔ عدت مکمل کیے بغیر شادی کو زنا قرار دینے کی درخواست خارج کر دی گئی ہے۔ امیر بخش کی درخواست پر 9 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا گیا۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے فیصلہ جاری کیا ہے۔ درخواست گزار کی سابقہ بیوی نے عدت پوری کیے بغیر دوسری شادی کی۔ درخواست گزار نے دوسری شادی پر مقدمے کے لیے رجوع کیا تھا۔ خاتون نے تنسیخ نکاح کا فیصلہ لے کر اگلے روز اسماعیل سے شادی کی۔ موقف کو درست مان بھی لیا جائے تب بھی شادی باطل نہیں ہے، یہ فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ بچوں کا یونیفارم ناقص دھاگے سے سینے پر خاتون شہری ٹیلر کے خلاف صارف عدالت پہنچ گئی۔ صارف عدالت نے ندیم ٹیلر وحدت روڈ کے ٹیلر کو 4 فروری کو طلب کر لیا۔ کی رہائشی گلشن بیگم نے صارف عدالت میں ندیم ٹیلر وحدت روڈ کے مالک کے خلاف 50,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا ہے۔ موقف اختیار کیا ہے کہ اس نے بچوں کے اسکول کا یونیفارم ٹیلر کو سلنے کے لیے دیا۔ ٹیلر نے ناقص دھاگا استعمال کیا، یونیفارم کی سلائی جگہ جگہ سے ادھڑ گئی۔ ٹیلر کو کپڑے فوراً واپس کیے کہ دوبارہ سلائی کر دے، لیکن اس نے بات نہ سنی اور دکان سے نکال دیا، جس کے باعث وہ ذہنی اذیت میں مبتلا ہو گئی۔ عدالت نے ٹیلر کو 4 فروری کو جواب طلبی کا نوٹس جاری کر دیا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ شراب پر پابندی پھر بھی فروخت کا پچھلا ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے۔ شراب سے حاصل ہونے والی آمدن میں پچھلے مالی سال کی نسبت 10% اضافہ ہوا ہے۔ پنجاب حکومت نے مالی سال 2021-22 میں 68 کروڑ 14 لاکھ روپے کما لیے۔ اگلے مالی سال شراب کی فروخت سے کتنی آمدنی ہونی چاہیے؟ پنجاب حکومت نے آمدنی کا ہدف بڑھا کر 2 ارب 59 کروڑ مقرر کر دیا ہے۔ پنجاب حکومت صوبے میں اپنے ذرائع آمدن بڑھانے کے لیے کوشاں ہے۔ پنجاب حکومت مختلف ذرائع سے سالانہ 300 ارب روپے سے زائد ریونیو قومی خزانے میں جمع کرتی ہے۔ ان ذرائع آمدن میں ایک حصہ شراب کی فروخت پر عائد ڈیوٹی اور نئے لائسنس کے اجرا سے بھی آتا ہے۔ پنجاب کی سول اکاؤنٹس رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال 2021-22 میں شراب کی فروخت پر ٹیکسز اور لائسنس کے اجرا کے باعث آمدن میں اضافہ ہوا ہے۔ دستاویزات کے مطابق شراب کی فروخت کے لائسنس کے اجرا سے 42 کروڑ، غیر ملکی شراب کی فروخت پر ڈیوٹی کی مد میں 20 کروڑ اور پاکستان میں بننے والی لوکل شراب سے 6 کروڑ 14 لاکھ روپے کی آمدن ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق پنجاب میں شراب کی فروخت میں ذرائع آمدن کی شرح پچھلے مالی سال کی نسبت 10% زیادہ ہے۔ کام چور اور نکمے پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی بھی شامت آ گئی۔ ڈی سی لاہور کی زیر صدارت اجلاس، ناقص کارکردگی پر احسان خاور، عاصم شاہد، ڈاکٹر فواد کو شو کاز نوٹس جاری۔ اے ڈی سیز، اے سیز، پرائز کنٹرول مجسٹریٹس اور دیگر افسران کی شرکت۔ مزید احوال جانیں گے، شہزاد خان عبدالی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد بتائیے گا۔ جی بالکل، کامچور اور نکمے پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کی شامت آ گئی اور اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر لاہور محمد عمر شیر چٹھا کی زیر صدارت پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کی کارکردگی جانچنے بارے اہم اجلاس منعقد ہوا۔ ڈی سی لاہور نے ناقص کارکردگی پر احسان خاور زیدی، عاصم شاہد اور ڈاکٹر فواد بدر اور دیگر پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو شوکاز نوٹس جاری کر دیے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر اور پرائز کنٹرول مجسٹریٹس میں دیگر افسران شریک ہوئے اور اس اہم اجلاس میں 1 دسمبر 2021 سے لے کر 31 دسمبر 2021 تک پرائز کنٹرول مجسٹریٹ کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی سی لاہور کا یہ کہنا تھا کہ نکمے اور کامچور پرائز کنٹرول مجسٹریٹ جو ہیں وہ اپنے عہدوں پر برقرار نہیں رہ سکیں گے۔ عوام کو ہر صورت ناجائز گراں فروشی سے نجات دلانے کے لیے پرائز کنٹرول مجسٹریٹس خود میدان میں نکلیں اور تمام۔ بہت شکریہ شہزاد خان عبدالی، ہمارے ساتھ تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جہانگیر ترین کہتے ہیں نون لیگ سے دوستیاں پرانی ہیں اور ایسے ہی چلیں گی۔ کیا جہانگیر ترین کا جہاز کبھی نون لیگ کی طرف جا سکتا ہے؟ صحافی کا سوال۔ جہانگیر ترین نے جواب دیا، جہاز تو کسی بھی طرف جا سکتا ہے۔ جہانگیر ترین ہوں یا کوئی پی ٹی آئی لیڈر، عمران خان کے سوا سب ہی مسکرا رہے ہیں۔ سردار ایاز صادق کی جانب سے اس موقع پر یہ کہا گیا۔ مسلم لیگ نون میں شمولیت کے سوال پر جہانگیر ترین صاحب مسکراتے رہے۔ ان سے مسکرانے کی وجہ پوچھیں، سردار ایاز صادق کے صحافی سے چٹکلے۔ خوشی کا موقع ہے، شادی کا موقع ہے، مبارکباد دیتے ہیں صاحب کو اور ساتھ لیگ صاحب جو ہے میرے بھائی ہیں، ہم اکٹھے جھنڈی لگا چکے ہیں اور مجھے بڑی خوشی ہے آپ خوشی میں شامل ہے۔ اچھا، لوگ بڑی قیاس رائی آپ کے حوالے سے کرتے ہیں، آج میرے سامنے میں کہتا ہوں اس سے فائدہ اٹھا لوں، کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی ہے، کوئی ہل جل نظر آتی ہے کہ یہ صرف یہ دوستیاں ہی ہیں، بس اس طرح چلتی رہیں گی؟
हमारी दोस्ती बहुत पुरानी है और इंशाल्लाह यूं ही चलेंगे। तो जहां से रुख कभी इस तरफ भी आएगा? ये मुस्कुरा क्यों रहे हैं? ये भी मुस्कुरा रहे हैं। जी भाई प्लीज प्लीज प्लीज। जी सर। ये बात ये है कि आपकी शादी के मौके पे आप आए यहाँ पे, खुशी शामिल हुए। इंशाल्लाह ताला आगे देखें, जो होना होगा वही होगा। नहीं जहाज कभी आ सकता है कि नहीं? जहाज तो हर तरफ जा सकता है। हर तरफ जा सकता है। मुस्कुरा रहे हैं ये देखें ना, अगर मैं कहता हूँ मुस्कुरा रहे हैं, ये भी मुस्कुरा रहे हैं। तो आप चाहते हैं ये मुस्कुराते रहे? अयाज भाई आप क्या चाहते हैं? इमरान खान के सभी मुस्कुराए तो अच्छा है, मुल्क के लिए अच्छा है। साहब आप क्या कहेंगे? जंगीर साहब को यहाँ पे देखें, आज शादी का मौका है, दूल्हे ये लग रहे हैं आज तरीन साहब। जी माशाल्लाह, मुबारक देता हूँ मैं। तो क्या नून लीग में कोई शमूलियत या कोई वैसे कोई ऐसे कोई होगा? का मौका है। अच्छा, पाकिस्तान के सियासी हालात पे क्या तबसरा करेंगे आप? चले, बहुत शुक्रिया सर। MPA बिलाल यासीन म्यो अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। अहम शख्सियात की जानिब से इजाज़त का सिलसिला जारी है। बिलाल यासीन का कहना है कि पहले से सेहत बेहतर है। मज़ीद तफसीलात क्या हैं जानेंगे शाहजेब भट्टी से। शाहजेब बताइएगा कौन कौन सी शख्सियात उनकी इयादत के लिए पहुँच रही हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मियो अस्पताल में मौजूद हूँ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल यासीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि आज 8वां रोज़ है जिनका जो कि यहाँ पे ज़ेरे इलाज है। इनसे बात करते हैं, जानते हैं कि बहुत सारे दोस्त जो हैं उनकी इयादत के लिए आने का सिलसिला तो जारी है ही। डॉक्टर्स क्या कहते हैं, कब तक सेहतयाब मज़ीद हो जाएंगे और कब तक डिस्चार्ज किया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का करम है कि मैं मुकम्मल ठीक हूँ। ये बस मेरे पेट का इशू तो करम है बिल्कुल ठीक है। टांग में प्रॉब्लम है तो वो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कपल ऑफ डेज़ में वो भी क्लियर हो जाएगा। तो शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह की ज़ात का और दोस्तों का। जुम्मतुल मुबारक था, जिस तरह से सारे लाहौर की मस्जिदों में दुआ की गई, इर्द गिर्द से जिस तरह मुझे टेलीफोन, मैं ख़ुद तो नहीं सुन सकता, यहाँ पे नेट नहीं है, मगर वो जो टेलीफोन के ज़रिए मैसेजेस आते हैं तो मैं कुछ और दूसरा काम नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात का और उसकी मखलूक का शुक्र अदा करता हूँ कि शुक्र अल्लाह कि तूने मेहरबानी की, तकलीफ़ भी कट गई और पता भी नहीं चला। जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल यासीन हमारे साथ मौजूद है, जिनका कहना था कि वो जल्द ही सेहतयाब हो रहे हैं और डॉक्टर्स का भी यही कहना है कि कपल ऑफ डेज़ में जो है वो डिस्चार्ज किया जाएगा। सिर्फ टांग में जो तकलीफ़ है उसके बायस जो है उनकी फिजियोथेरेपी का सिलसिला भी जारी है। जी शाहजेब भट्टी, बहुत शुक्रिया। और अभी आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे तामीर और तरक्की के हवाले से। शहर की 4 सड़कों की तामीर की जाएगी। मज़ीद 10 अरब रुपए जारी कर दिए गए हैं। महकमे ख़जाना ने सड़कों की तामीर के लिए मज़ीद 10 अरब रुपए जारी किए हैं। रावी सगियां रोड की तामीर के लिए 5 करोड़ 70 लाख रुपए जारी किए गए हैं, जबकि BRB ब्रिज जलो मोड़ से बसीन तक सड़क की तामीर के लिए 34 मिलियन रुपए दिए गए हैं, जबकि मेटल रोड गंज हसनाबाद के लिए भी फंड्स जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा महकमा ख़जाना ने न्यू लाहौर से रियाया तक सड़क की तामीर के लिए फंड्स दिए हैं। पंजाब हुकूमत ने स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की मद में 3rd क्वार्टर की किस्त जारी कर दी है। लाहौर के स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की मद में 14 करोड़ से जायद फंड जारी कर दिए गए हैं। पंजाब हुकूमत ने सरकारी स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की मद में मख्तस शुदा बजट के मुकाबले में 3 अरब 55 करोड़ का फंड जारी किया है। ये बजट सरकारी स्कूलों में इंतजामी अखराजात के लिए जारी किया गया है, जिसमें स्कूलों के यूटिलिटी बिल समेत दीगर अखराजात भी शामिल हैं। महकमा ख़जाना पंजाब की जानिब से जारी बजट के मुताबिक लाहौर को 14 करोड़ 82 लाख रुपए के फंड्स जारी किए गए हैं। महकमा ख़जाना पंजाब ने एजुकेशन अथॉरिटीज़ के अकाउंट्स में फंड्स ट्रांसफ़र किए हैं। लाहौर में 5 रोज़ा पोलियो मुहिम 24 जनवरी से शुरू होगी। DC लाहौर उमर शेर चट्ठा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। पोलियो मुहिम की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। DC लाहौर उमर शेर चट्ठा की ज़ेर सदारत इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल शाहिद काठिया,
CEO हेल्थ लाहौर डॉक्टर फैसल, CEO एजुकेशन लाहौर, DDO हेल्थ लाहौर ने शिरकत की। DC लाहौर को 24 जनवरी से शुरू होने वाली 5 रोज़ा पोलियो मुहिम के बारे में ब्रीफिंग दी गई। DDO हेल्थ ने बताया कि मुहिम के दौरान 18,74,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। DC मोहम्मद उमर शेर चट्ठा ने कहा कि पोलियो वर्कर्स की ट्रेनिंग और माइक्रो प्लान पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। DC लाहौर उमर शेर चट्ठा ने मजीद कहा कि हम सब ने मिलकर शहर को पोलियो फ्री बनाना है। छह यूनिवर्सिटी के तुलबा का एक दिन पाक फौज के साथ कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अजीज की खुसूसी शिरकत। UET, पंजाब यूनिवर्सिटी, FC कॉलेज, LSC, NCA, किनेट कॉलेज के तुलबा ने शिरकत की। यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स, असातिज़ा भी शरीक हुए। तुलबा को पाक फौज के इस्तेमाल में असलहे की खुसूसी नुमाइश दिखाई गई। तुलबा ने टैंक्स, तोपों और जंगी साजो सामान की नुमाइश में भी खुसूसी दिलचस्पी ली। दुरे नायाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद जानेंगे। दुरे नायाब बताइएगा। जी बिल्कुल, 6 यूनिवर्सिटी के तलबा जो हैं उन्होंने भी एक दिन पाक फौज के साथ गुजारा और इस हवाले से किनेट कॉलेज, UET, पंजाब यूनिवर्सिटी समेत दीगर नामवर यूनिवर्सिटियों के तलबा थे, उनके वाइस चांसलर, उनके साथ भी मौजूद थे। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अजीज खुद मौजूद थे, जबकि कोर कमांडर लाहौर के तमाम फॉर्मेशन के सीनियर ऑफिसर मौजूद थे। तलबा को और असातिज़ा को, वाइस चांसलर को तमाम आर्मी की फॉर्मेशन, जंगी आलात और उसकी नुमाइश भी दिखाई गई। उसके साथ साथ आर्मी की टेक्निक, जो जंगी टेक्निक थी, उसका एक अमली मुजाहरा भी करके दिखाया गया। तलबा और असातिज़ा ने पाक फौज के जज्बे को सराहा, उनकी टेक्निक और उनकी हुबल वक्ती की भी खूब तारीफ। जी बहुत शुक्रिया दुरे नायाब। CEO पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी डॉक्टर अली रज़ाक का जनरल अस्पताल का दौरा। काउंटर पर मौजूद अमले से कौमी सेहत कार्ड के तहत आने वाले मरीजों की तफसीलात मालूम की। सेहत कार्ड के तहत दाखिल मरीजों को मियारी मेडिकल सहूलियात की फराहमी के मुतल्लिक इत्मीनान का भी इजहार किया। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डॉक्टर अहमद जावेद काजी की हिदायत पर CEO पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी ने जनरल अस्पताल का दौरा किया। इस मौके पर प्रिंसिपल PGMI प्रोफेसर फरीद जफर और MS डॉक्टर आमिर मुफ्ती भी उनके हमरा मौजूद रहे। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन का 10 जनवरी से तुलबा की फिजिकल तस्दीक करने का फैसला। स्कूलों में ज़ेरे तालीम तुलबा की तस्दीक न होने पर फंड्स बंद कर दिए जाएंगे। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन ने 10 जनवरी से तुलबा की फिजिकल तस्दीक करने का फैसला किया है। 10 जनवरी से लाहौर समेत पंजाब भर के 7,500 स्कूलों की इंस्पेक्शन होगी। पैफ हुकाम ने इंस्पेक्शन टीमें तश्कील दे दी हैं। ये टीमें स्कूल में ज़ेरे तालीम तमाम तुलबा की तस्दीक करने की मजाज होंगी। पंजाब एम्प्लॉयज सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन और पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के माबैन मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब का इनेकाद। मुआहिदे के तहत मजदूरों के बच्चों को फीस की मद में 30% रियायत मिलेगी। सूबाई वजीर लेबर अंसर मजीद खान ने तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब का इनेकाद पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के हेड ऑफिस में किया गया। वाइस कमिश्नर पैसी चौधरी मोहम्मद अरशद और पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सुहेल अफजल ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।